देखो मत, जल्दी से करो सब्सक्राइब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम इसराइली नबी थे, लेकिन उन्हें नैनवा शहर के बाशिंदों की हदायत के लिए मबऊस किया गया और नैनवा शहर में उस वक्त अशूरी अरब आबाद थे, जिनका मरकज़ी शहर नैनवा था और मौजूदा शहर मोसल भी इसी में शामिल था। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम मती था। जब ईरान यानी फ़ारस में तवाइफ़ुल मलूकी का दौर था, उस वक्त शहर नैनवा में हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का ज़हूर हुआ था। कुरान मजीद में मुख्तलिफ़ मकामात पर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का ज़िक्र आया है। चनाचा हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ही के सिलसिले में अल्लाह ताला ने सूरह यूनुस में फरमाया, और फिर ऐसा क्यों ना हुआ कि कौम यूनुस की बस्ती के सिवा और कोई बस्ती ना निकली कि नज़ूल अज़ाब से पहले यकीन कर लेती और ईमान की बरकतों से फ़ायदा उठाती। यूनुस की कौम जब ईमान ले आई तो हमने रुसवाई का वो अज़ाब उन पर से हटा दिया जो दुनिया की ज़िंदगी में पेश आने वाला था, और एक ख़ास मुद्दत तक सामान्य ज़िंदगी से बहरामंद होने की मोहलत दे दी। और यूनुस का मामला याद करो, जब वो ऐसा हुआ कि वो राह हक में हशमनाक होकर चला गया, फिर उसने ख्याल किया कि हम उसको तंगी आजमाइश में नहीं डालेंगे। फिर जब उसको आजमाइश की तंगी ने आन घेरा तो उसने मछली के पेट में और दरिया की गहराई की तारीकी में पुकारा, खुदाया तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तेरे लिए हर तरह की पाकी है। हकीकत ये है कि मैंने अपने ऊपर खुद बड़ा जुल्म किया। और फिर इसके जवाब में अल्लाह ताला ने फरमाया, तब हमने उसकी दुआ कबूल की और उसे गमगीनी से निजात दी, और हम इसी तरह ईमान वालों को निजात दिया करते हैं। बेशक यूनुस पैगंबरों में से था, और वो वाक़या याद करो जबकि वो भरी हुई कश्ती की जानिब भागा, और जब कश्ती वालों ने गर्क होने के खौफ से करा डाला तो दरिया में डाले जाने के लिए इसका नाम निकला। फिर निगल गई उसको मछली, और वो अल्लाह के नज़दीक कौम के पास से भाग आने पर काबिल मलामत था। बस अगर ये बात ना होती कि वो अल्लाह की पाकी बयान करने वालों में से था तो मछली के पेट में क़यामत तक रहता। फिर हमने डाल दिया उसको मछली के पेट से निकाल कर चटील ज़मीन में, और वो नातवा और बेहाल था, और हमने उसको 1 लाख से ज़्यादा इंसानों की जानिब पैगंबर बनाकर भेजा। बस वो ईमान ले आए, फिर हमने उनको एक मुद्दत तक सामान्य ज़िंदगी से नफ़ा उठाने का मौका दिया। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम इराक़ में मोसल के मशहूर मकाम नैनवा में बसती थी। उनकी तादाद कुरान करीम में 1 लाख से ज़्यादा बताई है। उनकी हदायत के लिए अल्लाह ताला ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को मबऊस किया तो कौम ने ईमान लाने से इनकार किया। बस अल्लाह ताला ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि उन लोगों को आगाह कर दो कि 3 दिन के अंदर अंदर तुम पर अजाब आने वाला है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने कौम में ये ऐलान कर दिया तो कौम ने आपस में मशवरा किया, तो उस पर सबका इत्तफाक हुआ कि हमने कभी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को झूठ बोलते हुए नहीं देखा, इसलिए उनकी बात नज़रअंदाज करने के काबिल नहीं है। मशवरे में ये तय हुआ कि ये देखा जाए कि यूनुस अलैहिस्सलाम रात को हमारे अंदर अपनी जगह मुकीम रहते हैं तो समझ लो कि कुछ नहीं होगा। अगर वो यहाँ से कहीं चले गए तो यकीन कर लो कि सुबह को हम पर अजाब आएगा। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम रात को अपनी बस्ती से निकल गए। सुबह हुई तो अज़ाब इलाही एक स्याह धुएं और बादल की शक्ल में उनके सर पर मंडलाने लगा, और फ़िज़ा आसमानी से नीचे उनके करीब होने लगा, तो उनको यकीन हो गया कि अब हम सब हलाक होने वाले हैं। ये देखकर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को तलाश किया ताकि उनके हाथ पर मुशर्रफ बा ईमान हो जाएं और पिछले इनकार से तौबा कर लें, मगर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को ना पाया तो खुद ही इखलास नीयत के साथ तौबा और इस्तिग़फ़ार में लग गए। बस्ती से एक मैदान में निकल आए, औरतें और बच्चे और जानवर सब इस मैदान में जमा कर दिए। टाट के कपड़े पहनकर इज्जो-ज़ारी के साथ इस मैदान में तौबा करने लगे और अजाब से पनाह मांगने में इस तरह मशगूल हुए कि पूरा मैदान आहो बका से गूंजने लगा। अल्लाह ताला ने उनकी तौबा कबूल फरमाई और अजाब उनसे हटाया। उस दिन आशूरा यानी 10वीं मुहर्रम का दिन था। उधर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम बस्ती से बाहर इस इंतज़ार में थे कि अब इस कौम पर अजाब नाजिल होगा। उनके तौबा और इस्तिग़फ़ार का हाल उनको मालूम न था। जब अजाब टल गया तो उनको फिक्र हुई कि मुझे झूठा करार दिया जाएगा कि मैंने ऐलान किया था कि 3 दिन के अंदर अजाब आ जाएगा। इस कौम में कानून ये था कि किसी शख्स को झूठ मालूम हो और वो अपने कलाम पर कोई शहादत ना पेश करे तो उसको कत्ल कर दिया जाता था।
حضرت یونس علیہ السلام کو فکر ہوئی کہ مجھے جھوٹا قرار دے کر یہ لوگ قتل کر دیں گے۔ انبیاء علیہ السلام ہر گناہ اور معصیت سے معصوم ہوتے ہیں، مگر انسانی فطرت اور طبیعت سے جدا نہیں ہوتے۔ اس وقت حضرت یونس علیہ السلام کو طبعی طور پر ملال تھا کہ میں نے حکم الہی کا اعلان کیا تھا اور اب میں اعلان کی وجہ سے جھوٹا قرار دیا جاؤں گا۔ اب میں واپس لوٹ جاؤں تو کس منہ سے جاؤں؟ قوم کے قانون کے مطابق گردن زدنی بنوں؟ اس رنج و غم اور پریشانی کے عالم میں اس شہر سے نکل جانے کا ارادہ کر کے چل دیے، یہاں تک کہ بحر روم کے کنارے پہنچ گئے۔ وہاں ایک کشتی دیکھی جس میں لوگ سوار ہو رہے تھے۔ پھر حضرت یونس علیہ السلام کو ان لوگوں نے پہچان لیا اور بغیر کرائے کے سوار کر لیا۔ کشتی روانہ ہو کر جب بیچ میں پہنچ گئی تو دفتن ٹھہر گئی، نہ آگے بڑھتی تھی نہ پیچھے چلتی تھی۔ کشتی والوں نے منع دی کہ ہماری اس کشتی کی من جانب اللہ کی شان ہے کہ جب اس میں کوئی ظالم گناہگار یا بھاگا ہوا غلام سوار ہو جاتا ہے تو یہ کشتی خود بخود رک جاتی ہے۔ اس آدمی کو ظاہر کر دینا چاہیے کیونکہ ایک آدمی کی وجہ سے سب پر مصیبت نہ آئے۔ اب حضرت یونس علیہ السلام بول اٹھے کہ وہ بھاگا ہوا غلام گناہگار میں ہوں، کیونکہ میں اپنے شہر سے غائب ہو کر کشتی میں سوار ہوا ایک طبعی خوف کی وجہ سے کہ اذن الہی نہ تھا بغیر اذن کے اس طرف آنے کو۔ حضرت یونس علیہ السلام کی پیغمبرانہ شان نے ایک گناہ قرار دیا کہ پیغمبر کی کوئی نقل و حرکت بلا اذن کے نہیں ہونا چاہیے تھی، اس لیے فرمایا مجھے دریا میں ڈال دو، تم سب اس عذاب سے بچ جاؤ گے۔ کشتی والے اس پر تیار نہ ہوئے بلکہ انہوں نے قرآن اندازی کی تاکہ قرآن اندازی میں جس کا نام نکل آئے اس کو دریا میں ڈال دیا جائے۔ اتفاقاً قرآن اندازی میں حضرت یونس کا نام نکل آیا۔ لوگوں کو اس پر تعجب ہوا تو کئی مرتبہ قرآن اندازی کی، ہر مرتبہ بحکم خداوندی قدرتاً حضرت یونس علیہ السلام ہی کا نام آتا رہا۔ چنانچہ اس طرح ایک طرف قرآن اندازی میں نام نکل کر دریا میں ڈالے جانے کا سامان ہو رہا تھا، دوسری طرف ایک بہت بڑی مچھلی بحکم خداوندی کشتی کے قریب منہ پھیلائے ہوئے لگی ہوئی تھی کہ یہ دریا میں آئے تو ان کو اپنے پیٹ میں جگہ دے، جس کو اللہ تعالیٰ نے پہلے سے حکم دے رکھا تھا کہ یونس کا جسم تیرے پیٹ کے اندر رکھا جائے گا، یہ تیری غذا نہیں بلکہ ہم نے تیرے پیٹ کو اس کا مسکن بنا دیا ہے۔ چنانچہ حضرت یونس علیہ السلام دریا میں ڈالے گئے تو فوراً اس مچھلی نے منہ میں لے لیا۔ حضرت یونس علیہ السلام جس مچھلی کے پیٹ میں 40 روز رہے یہ ان کو زمین کی تہہ تک لے جاتی اور دور دراز کے مسافتوں میں پھراتی رہی۔ اس سارے عرصے میں حضرت یونس علیہ السلام گڑ گڑا کر خداوند قدوس سے دعا مانگتے رہے، اے اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، میں ہی ظالموں میں سے تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس دعا کو قبول فرمایا اور بالکل صحیح و سالم حضرت یونس علیہ السلام کو دریا کے کنارے پر ڈال دیا۔ مچھلی کے پیٹ کی گرمی سے ان کے بدن پر کوئی بال نہ رہا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے قریب ایک کدو کی بیل اگا دی جس کے پتوں کا سایہ بھی حضرت یونس علیہ السلام کے لیے ایک راحت بن گئی، اور ایک جنگلی بکری کو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرما دیا وہ صبح و شام ان کے پاس آ کھڑی ہوتی اور وہ اس کا دودھ پی لیتے تھے۔ اس طرح حضرت یونس علیہ السلام کو اس لغزش پر تنبیہ بھی ہو گئی اور بعد میں ان کی قوم کو بھی پورا حال معلوم ہو گیا۔ قوم یونس علیہ السلام ایسی تھی کہ انہوں نے ایسا وقت آنے سے پہلے ہی جب اللہ تعالیٰ کا عذاب آتا دیکھا تھا تو فوراً توبہ کر لی اور ایمان لے آئے، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان سے رسوائی کرنے والا عذاب ہٹا لیا۔ دنیا کا عذاب سامنے آ جانے پر توبہ کا دروازہ بند نہیں ہوتا بلکہ توبہ قبول ہو سکتی ہے، البتہ آخرت کا عذاب سامنے آ جانے کے بعد توبہ قبول نہیں ہوتی، اور عذاب آخرت کا سامنے آنا یا قیامت کے دن ہوگا یا موت کے وقت، خواہ وہ طبی موت ہو یا کسی دنیاوی عذاب میں مبتلا ہو کر جیسے فرعون کو پیش آیا۔ اس لیے قوم یونس کی توبہ قبول ہو جانا عام ضابطہ الہی کے خلاف نہیں بلکہ اس کے ماتحت ہے، کیونکہ اس نے اگرچہ عذاب آتا ہوا دیکھ کر توبہ کی مگر عذاب میں مبتلا ہونے اور موت سے پہلے کر لی، برخلاف فرعون اور دوسرے لوگوں نے جنہوں نے عذاب میں مبتلا ہونے کے بعد موت کے وقت توبہ کی اور ایمان کا اقرار کیا، اس لیے ان کا ایمان معتبر نہ ہوا اور توبہ قبول نہ ہوئی۔ یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔